रहे हैं सूफी उलमा कौंसिल का SUC चैनल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि अखबारात में और सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये बात बहुत फैल रही है कि ईद कुर्बान के मौके पर शहर के गैर समाजी अनासिर जो अपने आप को गौ रक्षक बताते हैं और वो सुनसान इलाके में 50-60 की टोली मिलकर जिस गाड़ी में जानवरों को लाया जाता है उसको लूट रहे हैं। इसके कई वीडियोस मंजर आम पर आए, हजारों लोगों ने देखा, लेकिन हमारी सितम ज़रीफ़ी है कि हमारी रियासती हुकूमत इस पर कभी तवज्जो नहीं दे रही है। और ये बात से ताज्जुब है कि अगर कोई गैर कानूनी हरकत करता है तो उसके खिलाफ एक्शन लेने का इख्तियार सिर्फ पुलिस को होता है, लेकिन ये गैर समाजी अनासिर को खुली छूट देने का इसका कोई मकसद समझ से बाहर है। और आए दिन हमारे होम मिनिस्टर साहब तेलंगाना की पुलिस को नंबर 1 कहते हैं और पुलिस के इल्म में भी ये बात लाई गई है और उन गैर समाजी अनासिर के खिलाफ FIR भी दर्ज करवाई गई है। इसके बावजूद भी उनके खिलाफ कोई इक़दाम नहीं किया जा रहा है। तो हम अब इसको क्या समझना चाहिए? क्या इस गैर समाजी अनासिर की इन हरकतों के पीछे क्या हमारी हुकूमत जो ना दर पर्दा उनकी मदद कर रही है? क्या हमारी हुकूमत ये चाहती है कि मुसलमान अपनी ईद भी जो है ना आराम से खुशी से ना मनाए? यानी तकरीबन मुसलमानों के हुकूक को तो हमारी TRS सरकार ने पामाल कर दिया है। हमारे कई हुकूक को ये जो है ना तल्फ कर चुके हैं। क्या अब ये हम ईद मनाने के लिए भी हमको जो ना आज़ादी नहीं है? तो फिर ये कैसे हमारे सेकुलर जो ना CM है, ये कैसे हमारी सेकुलर सरकार है कि मुसलमानों की एक अहम मुक़द्दस जो दीनी फरीज़ा है उस फरीज़े की अदायगी में जो गैर समाजी अनासिर रुकावट पैदा कर रहे हैं, ये उनके खिलाफ कदम उठाने भी जो ना कतरा रही है और वो आज़ादाना तौर पर आने मुसलमानों की आने माल को लूट लिया जा रहा है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा हो रहा है कि कई गाड़ियों को जब्त किया गया और पुलिस भी तमाशाई बनी हुई है, लेकिन गौरतलब बात यह है कि वो जानवर आखिर जा कहाँ रहे हैं? क्या हमारी रियासत की पुलिस या हमारे होम मिनिस्टर साहब ये बतला सकते हैं कि जो जानवर जब्त किए गए हैं वो कहाँ जा रहे हैं? बावसूख ज़राए से ये बात मंजर आम पर आ रही है कि वो जानवर को फिर दोबारा बाज़ारों में लाकर बेचा जा रहा है। तो यानी सोची समझी साजिश के तहत मुसलमानों के माल को लूटा जा रहा है और हमारी हुकूमत तमाशाई बनी हुई है और सिर्फ हमको ये तयख़ुन दिया जा रहा है। हम गाय के कुर्बानी के हम सख्त खिलाफ है। हम कभी भी गाय की कुर्बानी नहीं दिए, हम उसको रोककर ज़माना हो गया है। हम हिंदुस्तान के क़ानून के हम वफादार हैं, हम पाबंद हैं, लेकिन जो क़ानून जिस जानवर की हमको इजाज़त दिया है उस जानवर की कुर्बानी में भी ये हुकूमत जो चश्म पोशी कर रही है, इसकी वजह मुसलमानों को समझ लेना चाहिए कि ये हमारे ताल्लुक़ से हमारी रियासती हुकूमत कितनी संजीदा है और हमारी भलाई ये कितनी चाहती है। 1 साल तक इनको कोई जानवर याद नहीं आता। इनको जो ना अल कबीर में हजारों गायों को जो ना वहाँ पर काटा जा रहा है, इनमें दम नहीं है वहाँ पर जाने के लिए। और 1 साल में कई जानवरों को जो ना ज़ुबा किया जाता है लाखों की तादाद में, ये इनमें वहाँ पर दम नहीं है। और इनको जानवर माता याद आती है और इनको जो है ना जानवर याद आते हैं। तो हमारी त्योहार के वक्त में, हमारी ईद के वक्त में, तो क्या ये मुसलमानों पर ये जुल्म नहीं है? और क्या ये हमारी हुकूमत ये तमाशाई बनी हुई नहीं है? ये बात ज़हन नशीन रखनी चाहिए। अगर ये सिलसिला जारी रहा तो जिस तरह ये लोग 150 की टोली में जो सुनसान इलाके में जो पुरहुजूम तशद्दुद कर रहे हैं, जानवरों को जब्त किया जा रहा है, क्या हम हमारी सलामती के लिए, हमारी माल की हिफाजत के लिए क्या हम 2-2, 4-4 गाड़ियों के पीछे हम भी 100 हमारे जवान बच्चों को नहीं लगा सकते? हम ये ख्याल में मत रहिए आप। हम कानून पर भरोसा करते हैं,
ہم کو ہماری پولیس پر پورا بھروسہ ہے، یقین ہے کہ ہماری پولیس انصاف سے کام لے گی، لیکن جو دیکھا جا رہا ہے ہماری پولیس بھی تماشائی بنی ہوئی ہے اور ہماری حکومت بھی چشم پوشی کر رہی ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکر ہے، ہم کو سوچنا ہے کیا واقعی ہماری حکومت جو ان غیر سماجی عناصر کو جو کھلی چھوٹ دے رہی ہے، کیا درِ پردہ یہ اسی کی سازش ہے؟ یہ سمجھنا چاہیے۔ اور اگر حکومت تلنگانہ ان غیر سماجی عناصر کو سلاخوں کے پیچھے نہیں ڈالتی ہے تو پھر اس کے نتیجے کی حکومت تلنگانہ خود ذمہ دار ہوگی۔ میں حکومت تلنگانہ اور بالخصوص ہمارے محمود علی صاحب، ہوم منسٹر صاحب، آپ جو ہے نا نمبر 1 سی ایم، نمبر 1 پولیس، نمبر 1 کا ٹارگٹ لگائے ہوئے ہیں۔ کیا یہی ہے وہ نمبر 1 کہ مسلمان جو ہے نا اپنی عید بھی نہیں منا سکتے، مذہبی فریضہ بھی انجام نہیں دے سکتے؟ یہ غیر سماجی عناصر کھلے کیوں گھوم رہے ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ جو نا اتنے کمزور ہو گئے ہیں؟ چلیے مٹھی بھر فرقہ پرستوں کو، غیر سماجی عناصر کو جو گائے رکشک کے نام پر جو بدنظمی پھیلا رہے ہیں اور ایک پرامن ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے خلاف قدم کیوں نہ اٹھایا جا رہا ہے؟ میں حکومت تلنگانہ سے اور بالخصوص ہوم منسٹر صاحب سے میں یہ مطالبہ کرتا ہوں، جو غیر سماجی عناصر جو ایک علاقے کے بدنام زمانہ ان پر کئی جو ہے نا کئی کیسز بک ہے، لیکن وہ کھلے عام پھر رہے ہیں اور وہ مسلمانوں کو لوٹ رہے ہیں، تو میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری ان بدبختوں کو، وہ شرپسندوں کو، فرقہ پرستوں کو اور جو ہندو اور مسلمانوں میں جو تفرقہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے۔ اور مسلمانوں کے اس تہوار کو ایک اہم بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، بازار میں جانور لاتا کون ہے؟ کیا ہماری حکومت ہم کو اتنا بیوقوف سمجھ رہی ہے؟ جانور بازار میں لاتے ہیں لانے والے، جو پالتے ہیں وہی لاتے ہیں، اور بازار میں حکومت کا ادارہ پنچایت جو ہے نا وہاں پر سرٹیفکیٹ دیتا ہے، رسید دیتا ہے، اور ڈاکٹر جو ہے نا سرٹیفکیٹ دیتا ہے کہ قربانی کے قابل ہے۔ پھر کیا بات ہے یہ سب ہونے کے بعد راستوں میں لوٹا جانا اور ہماری حکومت تماشائی بنی ہوئی ہے؟ کیا یہ ان کو جانور کی محبت وہاں پر بازار میں لا کر بیچنے والے کے خلاف کیوں نہیں آتی؟ جو جانور قربانی کے قابل نہیں ہے جو بازار میں آتا ہے، تو ہماری حکومت کو، ہماری پولیس کو یہ چاہیے کہ بازار میں لانے والے کے خلاف جو نا قدم اٹھائے۔ لانے والا لاتا ہے، بیچتا ہے، پیسے جیب میں ڈال لیتا ہے، اور جب جانور جو نا گاڑی میں چلتے ہیں تو وہ نمبر غیر سماجی عناصر کو دے دیا جاتا ہے کہ فلانی گاڑی میں یہ جانور ہے۔ تو کیا یہ عمدن مکمل جو ہے نا ہماری املاک کو، ہمارے مال کو اور ہماری مذہبی جو ہے نا عبادت کے اوپر یہ جو نا حملہ نہیں ہے؟ یہ تو یہ بات غور و فکر ہے، اور مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے کہ ہماری حکومت ہمارے تعلق سے کتنی سنجیدہ ہے، ہم سے کتنی ہمدردی رکھتی ہے، اور ہمارے ہوم منسٹر اپنے جو نا زبان پر کتنے قائم ہیں اور وہ کتنا نمبر 1 کہہ رہے ہیں۔ اب یہاں پر عوام جو نا 2023 میں فیصلہ کرے گی کہ KCR صاحب نمبر 1 ہے یا TRS سرکار نمبر 1 ہے یا ہمارے ہوم منسٹر صاحب نمبر 1 ہے، پھر ہمارے ریاست کی پولیس نمبر 1 ہے، یا پولیس کو جو ہے نا جو موقع دیا جا رہا ہے یا وہ نمبر 1 ہے۔ اس کا فیصلہ تو 2023 میں ہوگا، لیکن ہمارے تلنگانہ کی جو پرامن فضا چل رہی ہے اس کو جو درہم برہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، فوری اس کو روکنا چاہیے اور ان غیر سماجی عناصر کو ان کو جو نا گرفتار کرنا چاہیے۔ یہی آل انڈیا صوفی علماء کونسل کا یہ مطالبہ۔ غریب مستحق مریضوں کے لیے ہر اتوار کو صبح 7 بجے تا 12 بجے جوڑوں کا درد، قبض، گیسز اور بواسیر کے مریضوں کے لیے فری دوائیں دی جا رہی ہے، اور جن لڑکیوں کے بال گر رہے ہو اور جن کو چمجو کی شکایت ہو اس کی بھی دوا بالکل فری دی جاتی ہے۔ مدنی ہربل میڈیکل سینٹر 9 نمبر کشن باغ، حیدرآباد۔